अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल मुरसलीन अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। सबक नंबर 6। इस सबक को हिज्जे और रवा दोनों तरीक़ों से पढ़ें। हरकत, तनवीन और तमाम हुरूफ बिलखुसूस हुरूफ मुस्तआलिया की दुरुस्त अदायगी का ख़ास ख्याल रखें। हुरूफ मुस्तआलिया हमने पीछे पढ़ा था। हुरूफ मुस्तआलिया 7 है। ख, सौद, दौद, तो, ज़ो, गैन, क़ाफ। इन हुरूफ को हमेशा पुर यानी मोटे पढ़े जाते हैं। हिज्जे इस तरह करे। मलिकुन, मीम ज़बर मा, लाम ज़ेल ली, मली, काफ दो पेश कुन, मलिकुन। नून ज़बर ना, जा ज़बर जा, नज़ा, लाम ज़बर ला, नज़ला, ख ज़बर ख, लाम ज़बर ला, खला, क़ाफ ज़बर क़, खलक़, सौद ज़बर सौ, दाल ज़बर दा, सौदा, क़ाफ ज़बर क़, सौदक़, या ज़बर या, दाल ज़बर दा, यदा, काफ ज़बर का, यदा का, बा ज़बर बा, लाम ज़बर ला, बला, गैन ज़बर ग, बलग, तो ज़बर तो, बा ज़बर बा, तबा, आइन ज़बर आ, तबा, जीम ज़बर जा, आइन ज़बर आ, जा, लाम ज़बर ला, जाला, फा ज़बर फा, आइन ज़बर आ, फा, लाम ज़बर ला, फ़ाला, नून ज़बर ना, ज़ा ज़बर ज़ा, नज़ा, रा ज़बर रा, नज़रा, ज़ाल ज़बर ज़ा, काफ ज़बर का, ज़का, रा ज़बर रा, ज़करा, काफ ज़बर का, सीन ज़बर सा, कसा, बा ज़बर बा, कसबा, हमज़ा ज़ेर ई, बा ज़ेर बी, इबी, लाम ज़ेर ली, इबिली, रा पेश रू, सीन पेश सु, रुसु, लाम पेश लू, रुसुलु, स्वाद पेश सु, हा पेश हु, सुहु, फा पेश फु, सुहुफु, फा पेश सु, लाम पेश लू, सुलु, फा पेश सु, सुलुसु, सीन पेश सु, दाल पेश दु, सुदु, सीन पेश सु, सुदुसु, हा पेश हु, रा पेश रु, हुरु, मीम पेश मु, हुरुमु, रा पेश रु, बा पेश बु, रुबु, आइन पेश उ, रुबुउ, हा ज़बर हा, मीम ज़ेर मी, हमी, दाल ज़बर दा, हमीदा, ख ज़बर ख, तो ज़ेर ती, खती, फा ज़बर फा, खतीफा, मीम ज़बर मा, लाम ज़ेर ली, मली, काफ ज़ेर की, मलिकी, ता ज़बर ता, जा ज़ेर जी, तजी, दाल ज़ेर दी, तजीदी, ता ज़बर ता, जीम ज़ेर जी, तजी, दाल पेश दु, तजीदु, या ज़बर या, लाम ज़ेर ली, यली, जीम पेश जू, यलीजु, क़ाफ पेश कु, ता ज़ेर ती, क़ुती, लाम ज़बर ला, क़ुतिला, सीन पेश सु, हमज़ा ज़ेर ई, सुई, लाम ज़बर ला, सुईला, क़ाफ पेश कु, रा ज़ेर री, कुरी, हमज़ा ज़बर आ, कुरिआ, क़ाफ ज़बर क़, मीम ज़बर मा, क़मा,
রা জের রি কমারি কাফ জের কি বা জবর বা কিবা রা পেশ রু কিবারু হা পেশ হু শিন জের শি হুশি রা জবর রা হুশিরা হামজা জবর আ হা জবর হা আহা দাল দো জবর দন আহাদন মিম জবর মা রা জবর রা মারা ضاد دو زبر ضن مرضا عين زبر ع ميم زبر ما عما لام دو زبر لن عملا ها پیش هو دال دو زبر دن هدن طا پیش تو واو دو زبر ون طوبن قاف پیش قو را دو زبر رن قرن ميم زبر ما سين زبر سا مسا دال دو زير دين مسدين فا زبر ثا ميم زبر ما فما نون دو زير نين ثمانين سين زبر سا خا زبر خا سخا طا دو زير طين سخاطين ظا پیش زو لام زبر لا زولا لام دو زیلن زوللن فا زیر فی حمزہ زبر آ فی آ تا دو زیر تین فئتن عین پیش عو نون پیش نو عنو قاف دو زیر قین عنوقین نون زبر نا فا زبر فا نفا را دو پیش رون نفرون صاد زبر صا میم زبر ما صما دال دو پیش دون صمدون غین زبر غا ضاد زبر ضا غضا با دو پیش بن غضبن لام زبر لا عین زیر عی لاعی با دو پیش بن لاعبن حمزہ پیش او ذال پیش ذو اذو نون دو پیش نون اذنن کاف پیش کو تا پیش تو کتو با دو پیش بن کتبن دال زبر دا را زبر را درا جیم زبر جا درجا تا دو زبر تن درجتن قاف زیر قی را زبر را قیرا دال زبر دا قیرا دا تا دو زبر تن قیرا دتن عین زبر ع لام زبر لا علا قاف زبر قا علا قا تا دو زیر تین علاقاتن سين زبر سا فا زبر فا سفا را زبر را سفرا تا دو زیر تین سفرات شين زبر شا جيم زبر جا شجا را زبر را شجرا تا دو پیشتون شجراتن قاف زبر قا تا زبر تا قتا را زبر را قطرا تا दो पेशतुन قطراتun ये तो हिज्जे हो गए। अब रवा कैसे पढ़ेंगे, डायरेक्ट कैसे पढ़ेंगे। नज़ला खलक सदक यदक बलग तबा जअल फअल नज़र ذكر كسب إبلي رسل صحف ثلث سدس حروب ربوع حميد خطيفة مليكي تزيدي تجد يلج قتل سئل قرئ قمري كبر
হুশিরা আহাদান মারাদান আমালান হুদান তুবান কুরান মাসাদিন সামানিন সাখাতিন জুলালিন ফিআতিন উনুকিন নাফারুন সমাদুন গদাবুন লাইবুন উযুনুন কুতুবুন দারাজাতান কিরাদাতান আলাকাতিন সাফারাতিন শাজারাতুন কতারাতুন